अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट अनस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन व हज़रात, आज की जो मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एक बहुत इंटरेस्टिंग से किस्से की तरफ, जो कि जिसको अगर आप सुनेंगे तो यकीनन आपको जो है इससे काफ़ी से इफ़ेक्टिव होंगे। तो जो वीडियो का हमारा उन्वान है वो यही है कि अल्लाह का बंदा। लेकिन इस हवाले से हम एक कहानी जो है किस्सा जो है हम देखते हैं कि देखें कि एक चंद साल पहले की जो है की बात है कि वो एक बंदा था जो कि एक सरकारी महकमे में बड़े ओहदे पर फाइज था, तैनात था। तो क्या हुआ कि उन्होंने अपने महकमे में जो है कुछ नए मुलाज़िमीन रखने थे। तो उससे मुतलिक जो है सो एक वाक़या जो है वो ये सुना है कि जो आपको मैं सुना रहा हूँ इसमें वो ये है कि देखें एक अल्लाह आप जो है अल्लाह का बंदा जो बनने की में जो है जस्तजू में आप लग जाएं। अब कहते हैं कि देखें चंद असामियों के लिए उनके पास कुछ दरख्वास्तें आई थी, दरख्वास्तें तलब की गई। अब क्या हुआ कि जैसा कि हमारे यहाँ दस्तूर ये होता है कि जो है कि चंद मतलब कि बाज़ बात ऐसा होता है कि जो मेरिट लिस्ट के लिए जॉब जो आती हैं जिस पे मेरिट एक लिस्ट होती है, लेकिन क्या होता है कि जो दस्तूर यही चल रहा है कि उस मेरिट लिस्ट को असल में इग्नोर कर दिया जाता है और उस बंदे को हायर कर लिया जाता है, उस बंदे को काम पर तैनात कर लिया जाता है जो कोई सिफारिश का होता है। ये हमारे जो कहने के एक बहुत बड़ा एक अलमिया होता है कि कई ऐसे लोग जो कई मेहनत करने के बावजूद भी जो है लोग जॉब के लिए जाते हैं अच्छे इदारों में, अच्छे महकमों में, कि उनको ताकि जॉब मिल जाए और उनका एक अच्छा ज़रिया रोज़गार हो जाए। लेकिन क्या होता है कि जो कुछ अनपढ़ लोग होते हैं जो बड़ी सिफारिशों की जो कि सियासी सिफारिशात लेकर या कोई और बड़ी किसी भी अहदे का जो है सिफारिश लेकर आकर जो है उस जॉब को हासिल कर लेते हैं और जिसके लिए जो मुस्तहिक बंदा है वो उस चीज़ से रह जाता है। लेकिन इस कहानी में जो मैं आपको बात बताऊँगा वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो यही है कि देखें जब दरख्वास्तें उनको मौसूल हुई तो इसमें क्या हुआ कि उसकी एक प्रॉपर्ली एक लिस्ट तैयार की गई। अब जब उसकी लिस्ट तैयार हुई तो उसमें एक उम्मीदवार ऐसा निकला जो कि हर लिहाज से मुस्तहिक था और क्या था कि महकमे के लोग उसे जो है वो नज़रअंदाज करना चाहते थे, लेकिन क्या है कि वो उसको नज़रअंदाज जो है लेकिन करना नहीं चाहते थे। मतलब कि उसको उसके अंदर इतनी अच्छी क्वालिटीज़ थी, उसके वो हर लिहाज से जो है जॉब के लिए फिट था। अब उसे जो है वो कहा गया कि आप जो है किसी अहम शख्सियत का रुतबा लेकर आएँ, यानी कि सिफारिश लेकर आएँ। अब वो क्या किया कि वो बंदा परेशान, वो उधर घूम फिर कर जो है वापस आ गया और फिर कहने लगा कि मुझे कोई भी ऐसा जो है सिफारिशी रुतबा देने पर तैयार नहीं है। तो ऐसे में क्या हुआ कि चार लिस्ट जो है तैयार की गई। अब क्या है कि 4x4 लिस्ट क्या होती है? 4x4 लिस्ट ऐसी होती है कि जिसमें क्या होता है कि किसी को एक इखलाकन तौर पर जो है उसको मजबूरी तौर पर जो है किसी एक बंदे को जो है सिलेक्ट कर दिया जाए। मतलब कि लोग जो सिफारिशी हैं वो लोग नहीं चाहते कि एक बंदा आए, लेकिन फिर भी जो है उसको जो है किसी तरह उसको सिलेक्टिव लिस्ट में उसका नाम चला गया, उस नाम का नाम दर्ज कर दिया गया। अब क्या हुआ कि हर नाम के आगे किसी न किसी अहम शख्सियत का हवाला दिया गया था, सिफारिश का नाम दिया गया था कि ये फ़लाँ का बंदा है और ये फ़लाँ का बंदा है। जिसकी सिफारिश ना थी उसके नाम के आगे लिख दिया गया कि ये अल्लाह का बंदा है। अब देखें क्या हुआ, इंटरेस्टिंग बात क्या हुई। देखिए इसके बाद क्या हुआ कि लिस्ट में जो है 3 जो अहम अफसरों की मंजूरी के बाद जो है फाइनल होना था। अब एक अफसर ने अपना आदमी रखवाना था तो उसने लिस्ट देखी तो उस आदमी का नाम ही दर्ज ना था। अब वो बड़ा जो है वो चीखा हुआ, उसको बहुत गुस्सा आया कि मेरे आदमी का नाम क्यों नहीं रखा गया, क्यों रखा गया कि लिस्ट। फिर कहा गया उनसे कि जनाब लिस्ट तो आपके हाथ में है, आप इसमें से जो नाम चाहें वो काट कर अपने पसंदीदा बंदे का नाम लेते हैं। अब उसने क्या किया, बड़ी सोच विचार के बाद जो है उन्होंने क्या किया उस लिस्ट को वैसे ही मंजूर कर दिया और किसी अफसर की भी
یہ جرت نہ ہوئی کہ وہ اللہ کے بندے کا نام کاٹ کر کسی دوسرے بندے کا نام لکھ سکے۔ اس طرح کیا ہوا کہ ایک غریب آدمی کے جو ہے بغیر سفارش کے روزگار لینے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ تھی اس بندے کی کہانی۔ دیکھیں کہ کتنا وہ سنسیئر تھا اپنے کام کے ساتھ۔ تو لوگوں نے کیا کیا کہ مطلب ہے کہ نہ چاہ کر بھی جو ہے اس کا نام جو ہے لسٹ میں آ گیا، اور اس کا نام جہاں پہ سفارشی کا نام تھا وہاں پہ صرف اتنا لکھ دیا گیا کہ اللہ کا بندہ۔ اور کسی کو بھی جو ہے جو سلیکٹر تھے، جو ریکروٹر تھے، جو اس ادارے کے جنہوں نے اس کو لسٹ کو فائنل کرنا تھا، اس میں سے کسی کی بھی یہ جرت نہیں پڑ سکی کہ اس بندے کے نام کو جو ہے وہ کاٹ دے۔ تو خواتین حضرات دیکھیں، اس طرح بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے ملک میں، بلکہ اور بھی کہیں بھی ہوں گے دوسرے ملکوں میں بھی، جو بہت سارے لوگ محنت کرتے ہیں، پڑھتے لکھتے ہیں، ایک اچھا ایکسپیرینس تجربہ بھی حاصل کرتے ہیں، اور کسی بڑے آرگنائزیشن میں کام بھی کرنا چاہتے ہیں، بڑے محکمے میں، بڑے پوسٹوں میں کام کرنا چاہتے ہیں، جو کہ اس لائق بھی ہوتے ہیں، اس کے مستحق بھی ہوتے ہیں۔ لیکن کیا ہے کہ جو کئی ایسے جو سفارشی لوگ ہوتے ہیں وہ آ کر ان کا حق مارتے ہیں۔ ان سفارشی کی وجہ سے جو کیا ہوتا ہے کہ ایک اچھا پڑھا لکھا اور سمجھدار سلجھا ہوا بندہ جو کہ اس جاب کے لیے، اس کام کے لیے مستحق ہوتا ہے، وہ چکر جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر دیکھیں کہ کیسے معاملات ہیں، کیسے اس بندے کی جس پر جو ہے اس کی اللہ نے کام کیا، اور کیسے جو ہے اللہ تعالیٰ کی برکت سے، اس اسٹیٹمنٹ سے کہ یہ بندہ جو ہے اللہ کا بندہ ہے، اس چھوٹی سی جو ہے ایک جملے سے جو ہے اس کا کیسا اس کا کام نہیں مل گیا، کیسے اس کی بگڑی بن گئی۔ تو لہٰذا آپ اپنے آپ کو خود ایک ایسا بنا کے رکھیں کہ آپ کو جو ہے کسی سفارش کی ضرورت ہی نہ پڑے، اور کیا ہے کہ نہ کہ آپ جو ہے آپ کسی بھی کام کا اگر ارادہ کریں تو پورے خلوص نیت کے ساتھ کریں، اور اپنے کام کو جو ہے ضرور سنبھالیں، اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ پر آپ یقین اپنا مضبوط رکھیں، تو انشاءاللہ دیکھے گا آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے۔ تو خواتین و حضرات، سے چھوٹے سے واقعے میں جو ہے ایک بہت ہی سبق کا موضوع تھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اسے کافی کچھ سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ آپ بھی جو ہے آج سے خود بھی جو ہے اپنے آپ کو ایک اچھا اور ایک کسی بھی کام کے لیے اپنے آپ کو مستحق بنانے کی ضرور کوشش کریں گے، نہ کہ جو ہے ایک سفارشی طور پر جو ہے آپ کسی جگہ پر جو ہے وہ کام کریں گے، کسی جگہ پر کوئی کسی دوسرے کا حق مار کر جو ہے آپ اس کی نوکری یا جاب وغیرہ حاصل کریں گے۔ تو اس چھوٹی سی ویڈیو میں ایک چھوٹا سا قصہ تھا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں بھی بتائے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور کئی ایسے ڈفرینٹ اسلامک اور احادیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کئی ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دی انصارین کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیے گا، تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بھی خیال رکھیے گا، اور دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔